तो आइए हम बाइबल मुकद्दस में से देखते हैं लूका रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 13 बाब उसकी 6 आयत पढ़ेंगे हम। तो ये तमसील हमने काफ़ी दफ़ा सुनी होगी कि यीशु मसीह ने अंजीर के दरख्त के बारे में तमसील कही। अंजीर के दरख्त के बारे में क्यों? क्योंकि इतना बड़ा बाग था, वहाँ बहुत सारे फलों के बागात में बूटे थे, लेकिन उसने अंजीर के दरख्त को तरजीह दी यीशु मसीह ने। अब हम अंजीर के दरख्त के बारे में जानेंगे क्या खासियत है इसकी, जो यीशु मसीह ने अपनी ज़बान मुबारक से अंजीर के दरख्त को इतना बड़ा ऑनर दिया, इतनी बड़ी बात कही कि अंजीर के दरख्त में क्यों फल नहीं आ रहा। बाकी जितने भी दरख्त थे उन पर यीशु मसीह ने फल की बात नहीं की, लेकिन अंजीर के दरख्त पर यीशु मसीह ने ये तमसील कही और उस फल के बारे में पूछा कि इसका मालिक 3 साल से आ रहा है, इसमें फल नहीं पा रहा। तो माली क्या कहता है? माली कौन है? मालिक कौन है? बागात में अंजीर का दरख्त कौन है? दरअसल हम इस हकीकत को जानेंगे। आप इस बात को जानते हैं, बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि जब डिसाइपल थे जो यीशु मसीह के साथ उसके शागिर्द थे, उनकी समझ में भी कभी कभी ये बातें नहीं आती थी, लेकिन वो अलहदगी में खिलवत में जाकर यीशु मसीह से पूछते थे कि ए रब्बी, ए खुदाबंद, ए उस्ताद, जो तुमने हमसे तमसील कही या भीड़ से तमसील कही, इसका मतलब क्या है? तो यीशु मसीह उनको नरम मजाज से, नरम हलीमी से सिखाते थे कि इसका मतलब ये है। तो अंजीर का दरख्त जो है ये ब्यूटीफुल दरख्त है, बहुत ही पावरफुल दरख्त है। और अंजीर किसे कहा गया है? मेरे अजीजों, हम इस बात पर गौर करेंगे, इस बात को आज जानेंगे कि और अंजीर के दरख्त की जो खासियत है ये क्या है। अगर खुदा मालिक है, हम अंजीर का दरख्त हैं, हमारे जो पास्टर साहबान होते हैं, जो पास्टर होते हैं, ये समझ लीजिए कि वो हमारे माली हैं। और थाला खोदना और उनमें खाद डालना, खाद कहते हैं कलाम को। जब ये कलाम बोया जाता है तो ये खाद है। जिस दरख्त को ये खाद लगती है वो दरख्त फल लेकर आता है। आप इस हकीकत से नावाकिफ नहीं हैं। अगर आप खाद को रिसीव नहीं करते हैं, अगर आप इस कलाम को रिसीव नहीं करते हैं, अपने दिलों में, अपने दिमाग में जगह नहीं देते हैं, तो इसका मतलब है कि आप फलदार नहीं हो सकते हैं। और खुदाबंद हर साल आएगा आप में फल ढूंढने के लिए, और आप जो आपका रखवाला है, जो आपकी केयर कर रहा है, वो माली, उससे खुदा कहेगा कि इसमें फल क्यों नहीं आ रहा। और माली चाहेगा कि जो दरख्त मेरी निगाहबानी में है, जिस दरख्त की मैं रखवाली कर रहा हूँ, उस पर फल होना ज़रूरी है। क्योंकि जब माली इस चीज़ को जानता है कि इसमें फल होना ज़रूरी है, तो वो मालिक की मिन्नत करता है कि ए खुदावंद, ए रब्बुल फाज, इस दफ़ा इसे रहने दे। मैं इस गिर्दो गिर्द थाला खोदूंगा और खाद डालूंगा। और मेरे अजीज़ों, खाद इस कलाम को कहा गया है। तो ऐसा ही हम आज सीखेंगे इस बाइबल मुकद्दस में से अंजीर का दरख्त हमें कहा गया है, और कि हम फल लाते हैं या नहीं लाते हैं। हर साल, हर संडे, हर फ्राइडे, जहाँ जहाँ इबादत होती हैं, हमें इस खाद से महरूम नहीं रखा जाता, बल्कि हमें खाद डाली जाती है कि जितने दरख्त हैं अंजीर के, वो फलदार साबित हों। लेकिन जब खुदावंद तुम पर निगाह करता है, हम पर निगाह करता है, आप पर निगाह करता है, अगर तुम में फल नहीं है, हम में फल नहीं है, तो खुदावंद कहता है हमारे पास्टर से या हमारे निगाहबान से, हमारे पासबान से कि इसमें फल नहीं है, लिहाजा तो इस दरख्त को काट दे। और जो दरख्त काटे जाते हैं, आप जानते हैं कि वो आग में जाते हैं। कोई दरख्त नहीं चाहता कि मैं आग में जाऊं, लेकिन अगर वो फल नहीं लाता तो वो फिर आग में जाएगा, उसको कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि ये मालिक का हुक्म है। आप अंजीर का दरख्त है, इतने बड़े बाग में एक ही दरख्त है, वो आप हैं। आप जानते हैं जितनी गैर कौमें हैं, उनके फल की खुदावंद बात नहीं कर रहा। आप अंजीर का दरख्त हैं, वो आपकी बात कर रहा है। आप जो क्रिश्चियन लोग हैं, बाइबल के खुदा को मानते हैं, वो आपकी बात कर रहा है खुदावंद कि तुम में फल नहीं है।
وہ آپ کی بات کر رہا ہے، آپ کے پاسٹر کو کہہ رہا ہے کہ تم اس میں پھل لے کر آؤ، اس کو اور زیادہ کھاد ڈالو، اور زیادہ اس کو صحیح طریقے سے اس میں تھالا کھود کر پانی لگاؤ۔ اگر پانی کے باوجود، کھاد کے باوجود ہم پھل نہیں لے کر آتے تو پھر ہم آگ میں جائیں گے، آگ میں جھونکے جائیں گے۔ انجیر کے درخت کی خاصیت یہ ہے کہ انجیر جو ہوتا ہے وہ سارے پھلوں میں سے، سارے درختوں میں سے اس کی جو انجیرنگ ہوتی ہے وہ سب سے میٹھی ہوتی ہے، اسی لیے اس کی میرے عزیزوں بڑی خاصیت ہے۔ خدا نے اس انجیر کے درخت کو آنر دیا ہے۔ اگر آپ انجیر کے درخت ہیں، پوری قوموں میں سے آپ اصلی کرسچن ہیں، فیک لوگ نہیں ہیں، جھوٹے لوگ نہیں ہیں، نقلی لوگ نہیں ہیں، اگر آپ اصلی لوگ ہیں تو آپ میں پھل ضرور ہوگا۔ پھل کیا ہے؟ پھل کس چیز کو ترساتا ہے کہ پھل کیا چیز ہے؟ پھل آپ کی لینگویج ہے کہ آپ کی لینگویج کیسی ہے لوگوں کے ساتھ، آپ کا رویہ کیسا ہے لوگوں کے ساتھ، آپ کتنا خدا کی حکموں کو فالو کرتے ہیں، کس طرح آپ چلتے ہیں اپنے پاسٹر کے ساتھ، اپنی کلیسیا کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ۔ آج جتنے بھی اس ویڈیو کے ذریعے ہمیں واچ کریں، اچھی طرح سے اس بات کو سمجھیں کہ ہمارا کردار کیا ہونا چاہیے، اور اس دنیا میں رہتے ہوئے جہاں ہم ایک انجیر کی درخت کی مثال دی گئی ہے، وہ ہم پر لازم ہے کہ ہم پھلدار ثابت ہوں، اور اس بات کو سمجھیں کہ ہم میں سب سے زیادہ مٹھاس پائی جانی چاہیے، لیکن ہمارے اندر کڑوے دانے ہیں جو ابلیس بو جاتا ہے۔ ہم نے ابلیس کے کڑوے دانوں کو نکال دینا ہے اور مٹھاس اپنے اندر پیدا کرنی ہے، تاکہ جب خداوند آئے تو وہ دیکھے کہ ہاں یہ درخت پھلدار ہے، اور خداوند تمہیں شاباش دے، اور خداوند تمہیں اپنے جلال کے لیے اور زیادہ استعمال کرے، اور تم فروٹفل ہو۔ تمہارا وہ درخت ہمیشہ ہرا بھرا رہتا ہے جس کو جو خداوند کی سنتا ہے۔ جب آپ اپنے پاسٹر کی سنتے ہیں، بائبل کی باتوں کو، میرے عزیزو یاد رکھیے گا، بائبل کا ایک ایک سنگل ورڈ آپ کی لائف ہے، آپ کی زندگی ہے۔ جب آپ جانتے ہیں، جب لیشا نبی جا رہا تھا راستے میں تو کچھ بچے ان کو چڑھانے لگے، چھیڑنے لگے، کیسے کہ گنجا گنجا گنجا، تو اس نے غصے سے دیکھا، اور بائبل ایسا بیان کرتی ہے کہ آسمان سے 2 رچنیاں اتری اور ان 42 بچوں کو انہوں نے پھاڑ دیا۔ اگر آپ ایسے لوگوں کو، خدا کے لوگوں کے ساتھ ایسا کریں گے تو ایک دن آئے گا کہ آپ کو پھاڑ دیا جائے گا اور کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں اسی لیے آیا کہ تمہیں زندگی دوں، اور کثرت کی زندگی دوں۔ اگر آپ فروٹفل ہوں گے، فروٹفل اپنے آپ کو بنائیں گے، اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنی کیئر آپ کو خود کرنی پڑے گی، نہ کہ کوئی آپ کی کیئر کرے گا، کیونکہ ہم نے جواب دہ ہونا ہے اپنے خدا کے سامنے۔ اگر ہم اپنے رویے کو، اپنے نیچر کو بدلیں گے نہیں تو ہم بھی ان درختوں کی طرح ہی ہوں گے جو دوسرے آگ میں ڈالے جائیں گے، کیونکہ یسوع مسیح نے خاص طور پر انجیر کے درخت پر آپ کو غور دلانے کے لیے یہ تمثیل کہی ہے۔ اگر آپ اس بات کو سمجھتے ہیں، جانتے ہیں کہ ہم نے انجیر کا درخت ہیں اور ہمیں کھاد دی جا رہی ہے اس بائبل کے ذریعے، اس کلام کے ذریعے یہ کھاد ہے، جب یہ آپ پر چھٹا دیا جاتا ہے، بولا جاتا ہے، یہ ورڈ آپ تک پہنچائے جاتے ہیں، تو آپ نے اس کو سمجھنا ہے کہ یہ ورڈ میرے لیے ہیں، میری لائف کے لیے ہیں۔ جب ان ورڈوں کو ہم اپنے اندر رکھیں گے، مین آف گاڈ کے ورڈوں کو اپنے اندر رکھیں گے، تو میرے عزیزو یقیناً آپ فروٹفل ہوں گے، پھلدار ثابت ہوں گے، اور آپ 100 گنا پھل لائیں گے، اور آپ کا مالک آپ کو کبھی بھی آگ میں نہیں ڈالے گا۔ اگر آپ فروٹفل نہیں ہوں گے، آپ کے پھل نہیں ہوگا، تو میرے عزیزو پھر خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ وہ ڈالیاں کاٹ دی جائیں گی اور ان کو آگ میں ڈالا جائے گا۔ ہم نے آگ میں نہیں جانا ہے، ہمارے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے، ہمارے پاس زندہ خدا ہے جس کی قبر خالی ہے۔ میرے عزیزو، میرا ایمان ہے کہ آپ آج اس کلام کے وسیلہ سے ضرور برکت پائیں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔